وبرکاتہ۔ نحمدہ و نصلی علی رسولہ الکریم، اما بعد فاعوذ باللہ السمیع العلیم من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ورفعنا لک ذکرک، اللہ دے پاک کلام جو قرآن دا رتبہ وکھرا ہے۔ اللہ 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 دے پاک کلام جو قرآن دا رتبہ وکھرا ہے۔ جس طرح سارے نبیاں جو نبی سلطان دا رتبہ وکھرا ہے۔ تھوڑی جی کو کھولو استاد۔ جس طرح سارے شکریہ بس، جس طرح سارے نبیاں جو نبی سلطان دا رتبہ وکھرا ہے۔ ایسا مالک کوئی نہیں ہے جیسا رب تعالی ہے، کوئی نہیں ہے محبوب ایسا جیسا کملی والا ہے۔ دیکھنے والوں نے دیکھا تھا منظر اپنی آنکھوں سے، منظر اپنی آنکھوں سے، پینے والے 70 تھے اور دودھ کا ایک پیالہ ہے۔ سامعین محترم، میں بڑا خوش ہو رہا سا، مولانا عبدالرزاق طاہر صاحب، مولانا اویس حاجت صاحب، مولانا طاہر ربانی صاحب اور الحمدللہ ایک اور میرے بھائی جان جو یحییٰ عمیر صاحب شاعر اسلام تو پہلے اور طاہر ربانی صاحب تو پہلے اور مولانا اویس حاجت صاحب تو پہلے جنہوں نے خطاب فرمایا، مولانا امیر حمزہ صاحب، انہوں دی گفتگو ایسی گفتگو، ایک نکتہ ایسا نکتہ انہوں نے بیان فرمایا ہے۔ حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ بہت دکھ اٹھائے، بہت تکلیفہ اٹھائیاں، اسلام واسطے بڑیاں مصیبتوں برداشت کیتا اور اسلام دی خاطر تن من دھن قربان کیتا۔ پاک پیغمبر علیہ السلام دی ذات پاک واسطے، اللہ دے پاک پیغمبر علیہ السلام دی اطاعت واسطے اور نبی علیہ السلام دی محبت واسطے، نبی علیہ السلام دے احترام واسطے، نبی علیہ السلام دے نظام واسطے، اللہ دی توحید واسطے، اللہ دی وحدانیت واسطے حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بڑے دکھ اٹھائے، جس دا نتیجہ نکلیا، صلہ کی ملیا، شان کیا ملیا، مقام کیا ملیا کہ نبی علیہ السلام دی ذات پاک نے فرمایا، بلال آج بیت اللہ دی چھت تے چڑھ کے تے اذان سنا، سبحان اللہ۔ یہ ہے مقام اور یہ ہے مرتبہ۔ میرے معزز اور محترم سامعین کرام، اللہ بڑا صلہ دیندے نے، اللہ بڑا صلہ عطا فرماندے نے، اور میں سمجھنا تواڈے ورگے لوگ، بہادر لوگ، صابر لوگ اور بڑے حلیم اور بڑے بہترین اور بڑے ہی بہادر اور بڑے ہی دلیر اور بڑے ہی اللہ دے شیر جنہیں اپنے گھراں وچوں چل کے رحمان دے گھر آئے نے اور قرآن پاک سنن آئے نے اور پاک پیغمبر اسلام دا
शान सुन वास्ते आए ने। और मैनू दसो हजरत बिलाल दा कितना मकाम होएगा। रज़ी अल्लाह तआला अन्हु रब ने ते तुहाडा इन्ना कदर कीता है, तुसी अपने घर छड़ के आए हो, मालिक ने तुहानू अपने घर विच अपना मेहमान बना लिया है। अपने घर विच तुहानू अपना रब ने मेहमान बना लिया है। मालिक किसी दी मेरे दोस्तों मेहनत नू जाया नहीं करदा। आओ उस पाक पैगंबर इस्लाम दी अजमत सुनन वास्ते आए हो। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अलम नशरह लक सदरक व वज़अना अन्का विज़रक अल्लज़ी अन्क़ज़ ज़हरक व रफ़अना लक ज़िक्रक। सुभान अल्लाह। प्यार नाल कहो, उच्ची आवाज नाल कहो। मैं जिन्ना लम्मा सफर करके आया ना, मैं तुहानू वेख के अल्हम्दुलिल्लाह बाग बाग हो गया। मेरी थकावट लै गई है, मेरे सीने में ठंड पै गई है। तुहाडा दीदार कीता, तुहाडे नाल मुलाकात करके दीन दी गल बात उलमाए किराम कोलों सुन के रहमान दे घर दे अंदर बह के सारी दी सारी थकावट ही लै गई है। ते अगली गल सुनो, रहमान दे दरबार में खलोण दे नाल इन्ना सुकून ते इत्मीनान आ गया है कि मैं बयान नहीं कर सकता कि जदों बंदा किसी जगह रहमान दी खातर खड़ा हो जाए, रहमान दी खातर झुक जाए, रहमान दी खातर सजदा करे, रहमान दी खातर तशाहुद दे अंदर बैठ जाए, रहमान दी खातर सफर करे, रहमान दी खातर बोले, रहमान दी खातर तोले, रहमान दी खातर मेरे दोस्तों जिहाद करे, रहमान दी खातर नमाज पढ़े, रहमान दी खातर तबलीग करे, रहमान दी खातर एतिकाफ करे, रहमान दी खातर मैं सदके जावां बैतुल्लाह दा तवाफ करे। ते क्यों ना रब रहमान उन्होंने पास करे जेड़ा रहमान दी खातर मुहम्मद दी अतात करे। आखो हाँ सारे मिलके सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम। मेरे पाक पैगंबर अलैहिस्सलाम दा शान मर्तबा रब ने कितना बनाया। वरफ़अना लक ज़िक्रक, सानू दस्या दस्या। मौलाना उमर फारूक साहब और दीगर अहबाब उलमाए किराम मेहमानाने गिरामी और माशाल्लाह बहावल नगर दे साडे सियासी समाजी और मजहबी रहनुमा अल्हम्दुलिल्लाह तशरीफ फरमा। और मैं बड़ा खुश हो रहा सा। भारी MPA की सीट से खड़े की ना है काशिफ जावेद साहब साडे मेहमान खसूसी। काशिफ जावेद साहब हफिज़हुल्लाह ताला उम्मीदवार बराए MPA तो जेड़ा तकरीर कर रहा है वो उम्मीदवार बराए MNA। क्या आज समा बने, क्या समा बने। मैनू हजरत हाफिज साहब वक़्त दे तारक बिन ज़ियाद और वक़्त दे मुहम्मद बिन कासम, मेरे दोस्तों वक़्त दे जनाब बहुत बड़े जर्नैल, बहुत बड़े सिपा सलार हाफिज मोहम्मद सईद साहब हफिज़हुल्लाह ताला फरमान लगे तुहानू ज़िले कसूर वालों जनाब MNA दा इलैक्शन लड़ाना चाहते हैं। मैं हाफिज साहब तुसी तो मैनू इलैक्शन का कह रहे हो, इलैक्शन लड़ाना चाहते हो, तुसी तो मैनू कहो ना मोदी के गल पै जा, मैं उन्हें सवेरे ही दखन पहाड़ का कर दिया। मैं हाँ तुसी ते अल्लाह दे दीन दे खादम हो, अल्लाह दे कुरान दे खादम हो। पाक पैगंबर जनाब मोहम्मद आखो आखो सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दी ज़ात पाक दे तुसी परवाने हो। तुसी रब दे कुरान दे परवाने, रब दे कुरान दे परवाने, तुसी अल्लाह दे दीन दे खादिम हो। साड़ी जान कुर्बान है। आओ मैं जिहड़ी बात करना चाहना मेरे दोस्तों, पाक पैगंबर अलैहिस्सलाम दा शान। वरफ़अना लक ज़िक्रक, सानू दस्या ज़मीन आसमाना ने सोने नबी दियां उच्चियां शाना।
ने। आवाज नहीं आई, जिवें आनी चाहिए उस तरह नहीं आई। तड़प जाओ परवाह। उस्ताद जी आवाज सैट करो स्पीकर दी, बहुत बहुत शुक्रिया। सानू दस्या परवाने हो, तड़प जाओ। सानू दस्या ज़मीना आसमाना ने, सोने नबी दियां उच्चियां शाना ने। रब ने सोने नू आखिर ते कलाया है, होर नबी ना कोई बनाया है। मन ले आ यारो सब मुसलमान ने, सोने नबी दियां उच्चियां शाना ने। वेखो ना, इनू खत्म करो। ठा ठा दी आवाज नहीं आनी चाहिए। गल सुन वाली जे, बड़ी बात सुन वाली जे परवाने हो। साडा पीर, शुक्रिया, साडा पीर सब तो निराला है। सोना काली कमली वाला, सीटी बंद करो। सोना काली कमली वाला है। गवाही दे रहिया पंज अजाना ने, सोने नबी दियां उच्चियां शाना ने। एक बारी फिर आखो, प्यार नाल कहो, जरा मुहब्बत नाल कहो। इस तो अगली गल तुहानू मैं सुनाना चाहना वा। सोना मक्का शहर निराला है, पैदा होया जिथे कमली वाला है। उथों निकलन सोने दियां काना ने, सोने नबी दियां उच्चियां शाना ने। ये गल सुन वाली जे। सोना प्यारा शहर मदीना है, रहमत बरकत वाला खजीना है। छावा कीतियां कीतियां छावा कीतियां छावा कीतियां दरूद सलामा ने, सोने नबी दियां उच्चियां शाना ने। अल्लाह करीम ने सोने का कितना शान मर्तबा मकाम बयान फरमाया। खालिक़े कायनात ने फरमाया वरफ़अना लका ज़िक्रक। मैनू गल याद आई, हजरत मौलाना यार है बह के नहीं तो चला गदा बेलिया बह के टो चला ला बेलिया। मैं बड़ा प्यार है, कसमें मैं तुहाडी मोहब्बत तो कुर्बान जावा। हाल भरिया है, बरामदा भरिया है और सेन भरिया है। माशाअल्लाह कैसी मोहब्बत वाले लोग। मैं एक जलसे ते गया, इधर ना दरस टलियाने दे नाल ठट्टा लई शादू। उत्थे एक बुजुर्ग जनाब उन्हें जलसा करवाया। कारी सईदुर रहमान साहब रहमतुल्लाह अलैह दे अबू जान, मेरा ख्याल है अजीजुर रहमान गालबन अजीजुर रहमान साहब रहमतुल्लाह अलैह दे अबू जान ने जलसा करवाया। तो मैं आखिया बाबा जी कोई मस्जिद बंदा भी है कि जिन्हें मसीते जाके वेख मसीत बंदियां नाल तुन्नी पई। मैं तुहाडे प्यार तो सदके जावां। क्या बात है तुहाडे प्यार दी मुहब्बत दी, क्या बात है। सुनिया जरा मेरे दोस्तों, मेरे पाक पैगंबर अलैहिस्सलाम दी आज़मता कुजा लंतरानी, कुजा शान असरा, कुजा दस्ते ऐमन, कुजा नूर अदना, कुजा तूर सीना, कुजा फलके आला, कुजा सहर अहमद, कुजा सहर मूसा। यहाँ चरख नीली है दरिया नहीं है। अता में सखा में नेम में करम में, गुलिस्ता में सहरा में, जन्नत में यम में, गलीसा में आतश कदा में, हरम में, जमीन पे फलक पे, अरब में अजम में, कहाँ आपका बोल पाला नहीं है। शान वखरा आमिना दे लाल दा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वअल्लमका मा लम तकुन तालम व काना फज़लुल्लाहि अलैका अज़ीमा। खालिक़े कायनात ने फरमाया मैं तुहानू पढ़ाने वाला, तुसी पढ़न वाले, मैं सिखाने वाला, तुसी सीखण वाले, मैं पिलाने वाला, तुसी पीण वाले, मैं खिलाने वाला। उस्ताद जी आवाज क्लियर साफ नहीं है। मैं खिलाने वाला, तुसी खान वाले। फरमाया मैं पैदा फरमान वाला, तुसी पैदा होने वाले, तुसी आसमाना ते आन वाले, मैं आसमाना ते बुलान वाला। मैं सारे नबी पीछे खिलार के तुहानू अगे इमाम बनान वाला।
کرے آئے بریک کرو ذرا آواز تھوڑی جی بریک بات بڑی سننے والی جے دوستو بریک تھوڑی جی بس زیادہ نہیں شکریہ میرے پاک پیغمبر علیہ السلام دے بارے رب نے فرمایا بہت شکریہ جی سننا ذرا بسم اللہ الرحمن الرحیم والضحی واللیل اذا سجا ما ودعک ربک وما قلی وللآخرۃ خیر لک من الاولی دل کردہ صفت کرا اس پیر دی جس دی انگل یارو چان چیر دی ایڈا نبی سونا سونا تے کمال جے دنیا دے وچ جی دی نئی مثال جے 14ویں دے چان پاویں لکھا ہون کھا ایک پاسے نبی پاک جے کھلون کھا روشنی چنا دی ہووے کٹھی ہون نو پہنچ نہیں ہو سکدی نبی دے سون نو اور درمیان قد ہے سی نبی پاک دا بجل سانچو اچھا دوروں سی سے آپ دا اور سونی سی پہچان نبی سردار دی دوروں صورت ویکھے آسی چمکا مار دی میرے دوستو اور کرنا توجہ فرمانا ذرا میں جس بات دا تذکرہ کرنا چاہنا ہوا میرے مصطفیٰ علیہ السلام نو اللہ نے بڑیاں عظمتاں دے نال نوازیا بسم اللہ الرحمن الرحیم اقرا بسم ربک الذی خلق پاک پیغمبر علیہ السلام دے بارے رب فرما دینے بسم اللہ الرحمن الرحیم اقرا بسم ربک الذی خلق خلق الانسان من علق اقرا وربک الاکرم الذی علم بالقلم علم الانسان ما لم یعلم میرے دوستو غور نال سننے والی بات جے امام مالک رحمت اللہ علیہ استاد انسان احمد ابن حنبل رحمت اللہ علیہ استاد انسان امام شافعی رحمت اللہ علیہ انہاں دا استاد انسان امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ انہاں دا استاد انسان اگے تو انہوں لے جاواں ذرا اس تو اچھے مقام تے صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ نو استاد انسان فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ نو استاد انسان میں صدقے جاواں عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ نو استاد انسان میرے دوستو حضرت علی المرتضی رضی اللہ تعالیٰ نو استاد انسان جناب حسن جناب حسین جنت دے نوجوانہ دے سردار استاد انسان سید الثقلین امام کائنات نبیان دے امام دیواری آئی آکھیا لوگو انہاں دا استاد انسان نہیں میں رحمان ہوں میں رحمان سونے دا استاد بسم اللہ الرحمن الرحیم الرحمن علم القرآن خلق الانسان علمہ البیان الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر یسجدان ترجمہ تو انہوں میں سنانا چاہنا ہر شہدی لوگوں تصویر الگ اچھی کہو ہر شہدی لوگوں تصویر الگ ہر میوے دی تاثیر الگ ہر گل دی یارو ہر پھول دی یارو خوشبو جدا سبحان اللہ سبحان اللہ سارا حال بھی برآمدہ بھی سین گونج جائے سبحان اللہ پھر آنکھو پھر گل سن والی جے توجہ فرمایا جے گل سن والی جے او جو چاہے سو پیدا کرے اے ساڑی سمجھ تو گل پرے کریے کس طرح اس دا کس طرح اس دا کس طرح اس دا شکر ادا سبحان اللہ سبحان اللہ مولانا دا کی نا حضرت مولانا
मौलाना उमर फारूक हकानी साहब गल सुनने वाली जे। मौलाना उमर फारूक हकानी ने मंसूर नू बुलाया खुद नहीं आया, सोने गफूर ने कलाया खुद नहीं आया, सोने गफूर ने कलाया है। कट्ठे होए ने तवज्जो फरमाया जी, जमा होए ने ध्यान करया जी, कट्ठे होए ने गुलामान मुस्तफा सुबहान अल्लाह सुबहान अल्लाह। मेरे दोस्तों, मेरे पाक पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आखिरी पैगंबर बन के आए। अवैस हाजर साहब पाक पैगंबर इस्लाम दा तज़किरा फरमा रहे सन, तो मैं तुहानू पूरी हदीस सुनावा। पाक पैगंबर इस्लाम ने फरमाया, या अय्युहन नास इन्ना रब्बकुम वाहिद व अबाकुम वाहिद व दीनकुम वाहिद व नबियकुम वाहिद ला नबी अबादी व अना खातमुन नबी। पाक पैगंबर इस्लाम ने फरमाया, ऐ लोगों तुहाडा रब एक के। सारे मिल के गवाही दे दियो, साडा रब साडा रब साडा रब एक के। सिंधी विच बोल या पंजाबी विच बोल, पश्तो विच बोल या दवाबी विच बोल, हिंदी विच बोल या बंगाली विच बोल, चीनी या मलाई पुर्तगाली विच बोल, बोल अंग्रेजी भावें फारसी च बोल, उर्दू सरैकी या बनारसी च बोल, सारे आंदी अल्लाह ही बई सारे आंदी अल्लाह ही, सारे आंदी अल्लाह ही पुकार सुनदा, वारो वारी नहीं हो इको वार सुनदा। एक बारी फिर नारा मार, मेरे बेलियां दा अज आवाज नहीं पे निकलता। मैं तो चलो 7 घंटे का सफर करके आया, मैनू इंज लगता मेरा बेली पौने 8 घंटे का करके आया। तो अजो फरमाए नारा तकबीर, ताजदार खत्मे नबूवत इस्लाम, शान मुस्तफा, शान रब रहमान। मौलाना मैं गल बड़ी सुनने वाली जे परवाने हो, गल बड़ी सुनने वाली जे। ओ कहंदा नहीं हो ठहर जाओ कसूर वाले हो, तुसी पहला बोलो पसरूर वाले हो, खाकी नारी चुप बोलो नूर वाले हो, ना ओ आखे नेड़े आजो दूर वाले हो, ना लैन ना कितार ना तू तकरार, ना वेला मखसूस ना मंगल ऐतवार, ओनू जदों भी पुकारो नू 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 नू, जदों भी पुकारो ओ पुकार सुनदा, सत्तार ते गफार ओ जब्बार सुनदा। सारी कायनात दे सरदार मोहम्मद, गूंज पा दियो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। जिदा नाम लिया सीने ठंड पै जाए, जिदा नाम लिया सीने ठंड पै जाए, ते होठां दे उत्ते जिवें खंड पै जाए। मुजम्मिल मुदस्सिर बशीरो नज़ीरे, असियां मुरीदो देओ साडा पीरे। जाओ सारी दुनिया दा चक्कर लगाओ, इहो जिहा पीर कोई लब के ले आओ। साडा पीर सोना ते सब तो न्यारा, जिदा नाम नामी मोहम्मद प्यारा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। खत्मे नबूवत दा सालार आया,
तड़प जाओ परवाने हो, तड़प जाओ खत्मेन। मैं वेख रहा बहावल नगर तो परवाने आए ने, चावे के चक तो परवाने आए ने, कबूले तो परवाने आए ने, मिंचनाबाद तो आए ने, मिकलोडगंज तो अल्हम्दुलिल्लाह आए ने, और मैं वेख रहा वहां डब्बर तो भी आए। डब्बर वाले परवाने माशाअल्लाह, डब्बर वाले परवाने भी आए ने। गल बड़ी सुन वाली जे, खत्मे नबूवत दा सालार आया। मैं सदके जावा मेरे पाक पैगंबर अलैहिस्सलाम, खत्मे नबूवत दा सालार आया, नबूवत दे बूए नू है मार आया। हुण बाद विच नबी जग ते आ कोई नहीं सकदा, जहाना दी रहमत कहा कोई नहीं सकदा, नबी जी दे रुतबे नू पा कोई नहीं सकदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अगली गल सुन वाली जे, जगह का की नाम है और सरदार गढ़ वाले हो, सरदार गढ़, सरदार गढ़। इधर तवज्जो फरमाओ जरा, मैं तुहानू एक गल सुनाना चाहना। सरदार गढ़ वाले हो, बड़ी गल सुन वाली जे, मैं सदके जावा। तवज्जो फरमाया जे, आदम तो लैके अज तक पाई मखलूकात जितनी खुदा ने बनाई, मोहम्मद जिया चल किसे जनिया न माई, सोने तो उच्चा किसे दा सितारा नहीं होना, मोहम्मद नु छड़िया गुजारा नहीं होना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। सारे उथे परेशान होणगे, मगर मेरे पाक पैगंबर अलैहिस्सलाम अपनी उम्मत वास्ते दुआ, अपनी उम्मत वास्ते सिफारिश करनगे। पाक पैगंबर अलैहिस्सलाम सिफारिश करनगे। और सरदार गढ़ वाले हो गल एक सुनिया जे, आ उथे वली जनाब रब्बे नफसी कहणगे, उथे इमाम रब्बे नफसी कहणगे, उथे हुक्मरान रब्बे नफसी कहणगे, उथे जनाब पीर जेड़े ने रब्बे नफसी कहणगे, फकीर जेड़े ने रब्बे नफसी कहणगे, सदर जेड़े ने रब्बे नफसी कहणगे, वजीर सारे रब्बे नफसी कहणगे। इको हस्ती होएगी जेड़े रब्बे उम्मती कहणगे, ओ बदरे मुनीर होणगे जदों सारियां नू अपनी जान दी पई होएगी, मुहम्मद पाक नू अपने गुलाम दी पई होएगी। कदों समझोगे नबी अस्सलाम दी अजमत नू सुनिया जे, मर रब्बो का मन नबियों का मादीनों का। कब्र में चले जावांगे, पहला सवाल तेरा रब कौन है, दूसरा सवाल तेरा नबी कौन है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तीसरा सवाल मादीनों का तेरा दीन क्या है। पहला जवाब देंगे रब्बी अल्लाह, कहो इंशाअल्लाह। अल्लाह सोहना करम बेमिसाल कर दे, कोई मंगे या न मंगे माला माल कर दे, उन्हों घेरा फकीरी नहीं पा सकती, कदी गुरबत ओदे नेड़े नहीं आ सकती, जेड़ा सोने अल्लाह तो सवाल कर दे, कोई मंगे या न मंगे माला माल कर दे। दिन चढ़दे आ तारे जिवें छुप जांदे ने, ओदी जिंदगी चों गम सारे मुक जांदे ने, जेड़ा एक अल्लाह तो सवाल कर दे, कोई मंगे या न मंगे माला माल कर दे। नवाज शरीफ साहब हाफिज़हुल्लाह ताला तशरीफ ले आ रहे ने पाकिस्तान, माशाल्लाह अहलन व सहलन मरहबा। तशरीफ ले आओ जी, बिस्मिल्लाह तशरीफ ले आओ। अगर नवाज शरीफ अज फौत हो जाए, या इमरान खान या शहबाज शरीफ या जरदारी, तो इन्हों दे कोल दो फरिश्ते होण, मर रब्बो का ते ना कहना
صدارت چاہیے اور مر ربو کا ہے جی مینو وزیر اعظم پڑھا دو اور مر ربو کا مینو جی وزیر اعلیٰ پڑھا دیو ہر وقت۔ اور پاکستان دا عجیب ہی قانون ہے اور ساڈا ملک میں صدقے جاواں ملک تے بڑا پیارا ہے پر حکمران بڑے ودیا ملے نے۔ جنوری نو وزیر اعظم ہوندے نے، فروری نو جیلے ہوندے نے، اور مارچ نو صدر پاکستان ہوندے نے، اپریل نو جناب حوالات وچ ہوندے نے، اور اپریل نو وزیر اعلیٰ ہوندے نے، اور جناب مئی نو بارک نمبر 9 وچ ہوندے صدقے جہاں۔ اور گلاں سانو کر دیو، خبردار اپنی زبانہ بند کرو، پاویں کوئی کاف لیگے، نون لیگے، دال لیگے، جیم لیگے، کاف لیگے، اپنی زبانہ بند کر لو۔ مولویاں دے بارے گلاں کر دیو، اسی ایک مسجد چو چلے جائیے، دوسری چو خطبہ، اوتھے خطبہ، ایتھو امامت نہیں، اوتھے امامت، ایتھے بچے نہیں پڑھاواں گے، اوتھے پڑھاواں گے، ایتھے اعتکاف نہیں پواں گے، اس مسجد نہیں پواں گے، اوتھے بیان نہیں کران گے، ایتھے بیان کران گے۔ ساڈے کول زندگی دے آخری دم تک ہمارے پاس بدر منیر کا مصلی بھی رہے گا، بدر منیر کا ممبر بھی رہے گا۔ تو اڈی آواز نہیں آئی، کہو انشاءاللہ۔ انہاں نو ابل تو کوئی اگے کردہ نہیں نماز پڑھان لی، جے عمران خانو کوئی کر دے تو انہیں پتہ کی کہنا، اس وقت انہیں پیچھا منہ کر کے کہنا میں تمہیں چھوڑوں گا رے۔ اللہ تیرا شکر ہے تو سانو دین والے پاسے مالکا، تو سانو دین والے پاسے لایا ہے، مالکا تو سانو دین والے پاسے لایا ہے۔ اگلی گل ایک اور بھی کرنا چاہنا، انہاں ساریاں نو تساں آزما لیا ہے، ساریاں نو تساں آزما لیا ہے، سارے حکمراناں نو تساں آزما لیا ہے، ساریاں پارٹیاں نو تساں آزما لیا ہے۔ ایتکاں ذرا مولویاں نو بھی آزماؤ، مولوی الیکشن لڑن، انہاں نو ووٹ دے کے ویکھو۔ ایک بندہ میرے کہتا ہے تم ہی کھلو گے ہیں، تو میں تیری کی نیت ہے میں لمحہ پہ جا، تم ہی کھلو گے ہیں، تو کھلو گے کی کرنا سی، ووٹ تے کسے دینا نہیں۔ میں کہا اسی ووٹاں واسطے نہیں کھلوندے، رب دی رضا واسطے کھلونے ہاں۔ جے کر پسند کریں گا تے الحمدللہ، تے جے نہیں پسند کریں گا پھر بھی تیرا شکریہ ادا کر کے تیرے کو معافی منگا گے کہ تیری تے رحمت برس دی سی پئی، اسی تینوں پسند نہیں آئے، ساڈے چ کوئی کمی رہ گئی ہے، تیرے فضل ہی تے کوئی کمی نہیں۔ اور دوسری گل ایک ہوئے، میں انہوں یہ گل آکھی، میں ہاں تو کہنا پیا کہ تم ہی ووٹاں تے کھلو گے ہیں۔ میں ہاں پتر اگر میرا رب مینوں اسمبلی چ لے گیا نا تو میں او کٹا اوتھے کھولنا ہے جیڑا تیرے ابے کولوں بھی نہیں بجنا۔ پہلا تو باتیں ہوتی ہیں نا، پہلے تو باتیں ہوتی ہیں، یہ چوک میں بات ہو رہی ہے، یہ مسجد میں بات ہو رہی ہے، یہ مدرسے میں بات ہو رہی ہے۔ آج ہم پارک میں جلسہ کریں گے، آج ہم چوک میں جلسہ کریں گے، آج ہم فلاں میدان میں جلسہ کریں گے، فلاں جگہ پہ ہم جلسہ سیر کا جو فلاں بہت بڑا گراؤنڈ ہے وہاں جلسہ کریں گے۔ جو آواز پہلے مسجدوں، مدرسوں، چوکوں، چراہوں، میدانوں میں گونجتی تھی، وہ آواز انشاءاللہ اسمبلی میں گونجے گی، جو آواز رب کے قرآن کی ہے، محمد کی زبان کی ہے۔ سارے مل کے کہو انشاءاللہ۔ میں تو انہوں نبی علیہ السلام دی جڑی بات سنا رہا ہوں، کدی آج استاد جی کو ساؤنڈ سیٹ ہو جاندہ نا تو گل بڑی سی باہر۔ میرے دوستو اور کرنا، توجہ فرمانا ذرا، توجہ فرمایا جے وَرَفَعْنَا لَكَ ذِكْرَكَ، سبحان اللہ، بولو سبحان اللہ۔ اس واسطے میرے دوستو غور کرنا، پاک پیغمبر علیہ السلام نو رب نے بڑیاں شانہ عطا فرمائیاں۔ مینوں مولانا یاد آئے، اب پتر لیٹ نہ بارو، مولانا محمد ضیاء القاسمی صاحب رحمت اللہ علیہ یاد آئے، بیان فرما رہے سان، بیان فرماندیاں کیسا جملہ بولیا،
बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम ला उक़सिमु बिहाज़ल बलद व अन्ता हिल्लुम बिहाज़ल बलद व वालिदिन व मा वलद लक़द खलक़नल इंसाना फ़ी क़बद। तो जुमला किस तरह बोलिया? या अल्लाह मक्के दियां कसमां पे खाना इथे बैतुल्लाह तां फरमाया कासमिया ना, इथे सफा मरवाए तां फरमाया ना, इथे रुकने यमानी है तां फरमाया ना, इथे हतीम है तां फरमाया ना, इथे मकाम इब्राहिम है तां फरमाया ना। या अल्लाह गल की है फरमाया कासमिया सुन ले, इस वास्ते मक्के दियां कसमां उठा रहा, इस शहर दियां गलियां दे अंदर मेरे मुस्तफा दियां तलियां लगियां ने, इस शहर दे अंदर मेरे मुस्तफा अलैहिस्सलातु वस्सलाम दियां तलियां लगियां ने। मैं ना मेरा भी मोहब्बत है एक अंदाज प्यार जो है मालिक नाल, मोहब्बत होई मालिक नाल, प्यार है नबी अलैहिस्सलाम दी जात पाक नाल। मैं आख्या या अल्लाह मक्के दियां कसमां तां खा रहे हैं, इथे सफा मरवाए तां फरमाया ना, इथे रुकने यमानी है तां फरमाया ना। या अल्लाह मताफ है तां फरमाया ना, या अल्लाह दे उत्ते गलाफ है तां फरमाया ना, इथे हतीम है तां फरमाया ना। या अल्लाह इथे तेरा हबीब पैदा होया तां फरमाया हाँ। फिर आखो या छोटियां मशीनां बोल दिया ने, वड्डे टैंक बोलो, बोलिया करो। मैं तुहानू बुलाना चाहना वा वरफाना लका ज़िक्रक, वरफाना लका ज़िक्रक। ते मेरे मुस्तफा अलैहिस्सलाम आखिरी नबी बन के आए। मेरे दोस्तों गौर करिया जे, मिर्जे कीता नबूवत दा झूठा दावा, की फर्क इस्लाम नू पै गया है। जेकर गालड़ खजूर ते चढ़ जावे, जेकर गालड़ खजूर ते चढ़ जावे, केड़ा दरख्त नू पुट के लै गया है। मिर्जे नहीं कुरान हदीस मन्नी, केड़ा पहाड़ साडे ते टह गया है। जेकर कुत्ता कपाई चो लंघ जावे, केड़ी रजाई बना के लै गया है। असा ते सरकार दियां अजमतां नू बयान करना है। फिर तुहानू गल सुनावा, तड़प जाओ जरा। सूरत सब तो वख सोने दी, पाक पैगंबर इस्लाम दा तज़किरा करना चाहना। मैं पाक पैगंबर इस्लाम दी जलवत बयान करा, खलवत बयान करा, सूरत बयान करा, सीरत बयान करा, जमाल बयान करा, कमाल बयान करा, गैरत बयान करा, जुर्रत बयान करा, इज्जत बयान करा, अजमत बयान करा, वकार बयान करा, प्यार बयान करा, नमाज बयान करा, जिहाद बयान करा, पाक पैगंबर इस्लाम दी शफकत बयान करा, मोहब्बत बयान करा, नाम बयान करा, खानदान बयान करा, सोने ते उतरन वाला कुरान बयान करा। गल बड़ी सुन वाली जे सीरत बयान करा, जे शान बयान करा, मेरे दोस्तों हुसन जमाल बयान करा। आसमान दा चन शर्मा जाए, जे कमाल बयान करा ते चन दो टोटे हो जाए। वरफाना लका वरफाना लका ज़िक्रक। गल सुन वाली जे, सूरत सब तो वख सोने दी, सूरत सब तो वख सोने दी, सोहनी सब तो अख सोने दी, सूरत सब तो वख सोने दी। इत्थे रहंदे उस्ताद जी। सूरत सब तो वख सोने दी, सोहनी सब तो अख सोने दी, दुनिया आखिरत बन जाएगी, सीरत सामने रख सोने दी।
लक़द कान लकुम फी रसूलिल्लाह कुरान दे परवाने हो नबी सुल्तान अलैहिस्सलाम दे हुबदारो लक़द कान लकुम फी रसूलिल्लाह उस्वतुन हसनतुन लिमन कान यरजुल्लाह वल यौमल आखिर व ज़करल्लाह कसीरा। मैं नबी सुल्तान अलैहिस्सलाम दे बारे जेड़ी गल करना चाहना वा सीरत सामने रख सोने दी वुजू करके ये गल मैं कही ना मस्जिद च वाड़ के ये गल मैं कही ना कुरान हाथ च फाड़ के ये गल मैं कही ना मिंबर ते चाड़ के ये गल मैं कही ना अल्लाह ही तो डर के ये गल मैं कही ना हर हर बात है सच सोने। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वअल्लमका मा लम तकुन तालम वकान फज़लुल्लाहि अलैका अज़ीमा। मैं सदके जावा इन्ना फज़लहु काना अलैका कबीरा फला व रब्बिका ला युमिनून हत्ता युहक्किमूका फीमा शजरा बैनहुम सुम्मा ला यजिदू फी अनफुसिहिम हरजम मिम्मा कज़ैता व युसल्लिमू तस्लीमा। तुहानू खुशी बहुत ज़्यादा तो जो फरमाया जे सरदार गढ़ वाले हो तुहानू खुशी बहुत ज़्यादा मंजूर नू खुशी बहुत ज़्यादा नबूवत के आमत तक सोने। मेरे यार ने अज़मत सहाबा रिज़वानुल्लाहि अलैहिम अजमाइन दा नारा मारिया। सुनो कुरान पाक इन्नल्लाह अश्तरा मिनल मुमिनीन अनफुसहुम व अमवालहुम बिअन्ना लहुमुल जन्ना। आगे सुनना कुरान पाक अम हसिबतुम अन तदखुलुल जन्ना वलम्मा यातिकुम मसलुल लज़ीना खलौ मिन क़ब्लिकुम। तीसरा मुकाम सुनना बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अलिफ। ओए चला वो बंदे खसकान वास्ते आए। ओए चल तू बाहर ट्रैक्टर स्टार्ट कराना है एडा सोहना मजमा बड़े कसमे खुदा दी बंदियां दी समझ आंदी है कोई गल कर। वो इत्थे बंदे नहीं पे काबू होंदे। मैं बीबियां नू कोई सबक सिखाना पे एक बीबी है पिंडी अपना इंडिया दी चवल जई पता कहती की है। ये मौलवी कहते हैं कि बंदों को इंसानों को और मोमिनों को 72 हूरें मिलेंगी। मैंने उस वक्त कलमा पढ़ना है जब ये कहीं लिखा हुआ मिला कि औरतों को जन्नत में 72 खामद मिले। चवड़े जी ये बयान उदों दिते जदों मैं बुढ़ा हो गया तेनू सप लड़े। और सुनो खुदा की कसम इंडिया हो अमेरिका हो जापान हो इंग्लिस्तान हो और कोई भी मुल्क हो डेनमार्क हो इसराइल हो सुनो कोई कुरान और सुन्नत के खिलाफ बात करने की जुर्रत ना करे। हम इंशाअल्लाह जिंदा हैं और अल्लामा एहसान इलाही ज़हीर शहीद के रूहानी फर्जंद जिंदा हैं और मुजाहिदे अनथक प्रोफेसर हाफिज मोहम्मद सईद हाफिज़हुल्लाह के वर्कर जिंदा हैं। हम ईंट का जवाब पत्थर से देंगे। हम किसी की तबीयत को नहीं देखते मोहम्मद की शरीयत को देखते हैं। सारे मिलकर आखो इंशाअल्लाह। ऊंची आवाज ना कहो। मेरे मुस्तफा अलैहिस्सलाम दियां
کیا بات ہے. پاک پیغمبر علیہ السلام سید الانبیاء صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آخری نبی بن کے آئے. آؤ سنو میرے دوستو، پاک پیغمبر علیہ السلام پہلا آسمان، دوجا تیجا چوتھا پنجواں چھواں ستواں. سبحان الذی اسریٰ بعبدہ لیلا من المسجد الحرام الی المسجد الاقصی الذی بارکنا حولہ لنریہ من آیاتنا انہو هو السمیع البصیر. ترجمہ سناؤ. قاری صاحب آگے چورا مانے کے تو قاری صاحب کی نہ کر صاحب قاری ہاشم علی صاحب اہلم و سہلم مرحبا. قاری ہاشم صاحب گل بڑی سنن والی جے. میں پھر تانوں جڑی گل سنا رہا سا سنیا جے ذرا. انا فتحنا لک فتحا مبینا بسم اللہ الرحمن الرحیم انا اعطیناک الکوثر یا ایھا النبی انا ارسلناک شاہدا. چوتھا مقام انا ارسلناک شاہدا ومبشرا ونذیرا لتؤمنوا باللہ ورسولہ وتعزروہ وتوقروہ وتسبحوہ بکرۃ واسیلا. میرے مصطفیٰ علیہ السلام دی گل آئیے تو سن لو. انا ارسلنا الیکم رسولا شاہدا علیکم کما ارسلنا الی فرعون رسولا فعصا فرعون الرسول فاخذناہ اخذا وبیلا. میں صدقے جاؤں میرے مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. بسم اللہ الرحمن الرحیم یاسین والقرآن الحکیم انک لمن المرسلین علی صراط مستقیم تنزیل العزیز الرحیم لتنذر قوما ما انذر آباؤہم فہم استاد جی نہ کرو ایڈا سونا واہ اللہ دا نہ آیا. فرمایا فہم غافلون. آنکھو سبحان اللہ. میں تو پھر ترجمہ بھی سنا دیا. ترجمہ آج مالک نے بڑا کرم فرمایا. جنی تھکاوٹ ہوئی ہے انہا رب دا کرم ہو گیا، رب مہربان ہو گیا ہے. جن کو یاسین لقب سے پکارا گیا. پاک پیغمبر علیہ السلام دی بات کرنا چاہنا. جن کو یاسین لقب سے پکارا گیا ان کے سینے پہ قرآن اتارا گیا. جن کو یاسین لقب سے پکارا گیا کیوں مقدر پہ نازا نہ ہو سعدیہ. کیوں مقدر پہ نازا نہ ہو سعدیہ. کیوں مقدر پہ نازا نہ ہو سعدیہ. جس کو مل دو جہاں کا پیارا گیا. جن کو یاسین لقب سے پکارا گیا. نعت پڑھتا ہے جو بدر منیر کی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. اور میرے دوستو سردار گڑھ والے ہو اردہ گرد آن والے ہو نعت پڑھتا ہے جو بدر منیر کی. نعت پڑھتا ہے جو بدر منیر کی. اس کو مل جنت کا نظارہ گیا. جن کو یاسین لقب سے پکارا گیا. آج کی رات کا عجب ہے سما.
آج کی رات کا عجب ہے سما، آج کی رات کا عجب ہے سما، آج کی رات کا عجب ہے سما، نعت سن کے تڑپ، نعت سن کے تڑپ، نعت سن کے تڑپ یہ مجمع سارا گیا، جن کو یاسی لقب سے پکارا گیا۔ سارے درود پاک پڑھو صلی اللہ ہو، پھر آکھو صلی اللہ ہو علیہ وآلہ وسلم۔ اور میرے مصطفیٰ علیہ السلام دیاں کیا باتاں، پاک پیغمبر علیہ السلام دیاں کیا باتاں سنیا جو ذرا۔ دوسرے نبیوں نے بلایا، مالک کائنات نے فرمایا یا آدم اسکن انت و زوجک الجنہ، میرے آدم جی جنت ہی ٹھہرو، جنت ہی ٹھہرو۔ آپ دیکھو نا قسم مولانا صاحب یہ ایتھے ایڈے ٹشن نال بیٹھا ہے تے جنت حوراں دے سامنے کیویں بیٹھے گا؟ انہاں آنی پانی لیا، کیا بات ہے، کیا باتاں نے تے گل تانوں سناواں۔ او جنت جی دے وچ ہمیشہ جوانی، مولانا محمد شریف صاحب نا الہ آبادی رحمت اللہ علیہ ایک تھان تے نا پورا دا شان بیان کیتا، پورا سونیاں بڑیاں، وہ پانی پین گیا حلق دے بھی جو ایتھوں پانی گزردہ ہویا نظر آئے گا۔ انہاں دا دپٹا بڑا قیمتی، انہاں جناب انہاں دیاں گردناں جناب لمیاں، انہاں نو بڑا رب نے حسن و جمال دیتا ہے۔ ایک بابا تقریر تو بعد کہندا ہے نوہاں تو بڑا تانگا جے کدی کالی حور مل جائے گا، نوہاں نے بڑا تنگ کیتا ہے۔ مولوی صاحب تساں حوراں دا بڑا شان بیان کیتا ہے، پر ہمیں نیجے ملنیاں کچھ کرنا پائے گا۔ او جنت میں صدقے جاواں، او جنت جی دے وچ ہمیشہ جوانی، تڑپ جاؤ پروانے ہو تڑپ جاؤ، او جنت جی دے وچ ہمیشہ جوانی، جی دے وچ مچھلی دی پہلی مہمانی، او جنت جی دے وچ زمردی زمینہ، زمینہ تے وچیاں سبز رنگ کلینا، زمینہ تے وچیاں، زمینہ تے وچیاں سبز رنگ کلینا، او جنت جی دے وچ نعمتاں بے شماراں، او جنت جی دے وچ بہاریں بہاراں، او جنت جی دے وچ نعمتاں بے بہانے، اے فرمایا سانو سونے مصطفیٰ نے۔ کئی بندے نا اور کی گلہ کر دیں اکھے جی تو تاں دی چھاں ہووے اپنا گراں ہووے، وان دی منجی ہووے جیڑی تیرے ابے نے اونی، سر تھلے باں ہووے، تو تاں دی چھاں۔ میں میرے کولو سن ایک دفعہ نا رنڈالا خورد میں یہ شعر سنائے مجاہد ملت مجاہد اسلام پروفیسر عبد الرحمن مکی صاحب حفظہ اللہ تعالیٰ دا خطاب میرے تو بعد تے میرے لئے بڑی دعا کرن، میرے بڑے ہی خوش ہون۔ اے چاند دن ہوئے نے راول پنڈی جلسہ مجاہد اسلام مجاہد ملت رانا اشفاق صاحب حفظہ اللہ تعالیٰ نے سیرت النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کانفرنس کروائی، پروفیسر عبد الرحمن مکی صاحب دا خطاب تو میں پتہ کی کہہ رہا سا مالک سونیا کاش کہ اس طرح دے لوگ وزیر اعظم ہون تے سونے دی چڑیا ملک بن جائے، ملک وچ قرآن و سنت دے پرچم لہرا جائے، قرآن و سنت دے پرچم ملک دے اندر لہرا جان۔ اگر اس طرح دے لوگ وزیر اعظم ہون میرے دوستو دنیا نو پتہ لگے، عالم اسلام نو پتہ لگے پاکستان کون ہے، پاکستان دا وزیر اعظم کون ہے۔ اور میں صدقے جاواں جرت بہادری بڑی گل ہوندی ہے۔ جلسہ پتہ کیتے سی لیاقت باغ دے سامنے جتھے بے نظیر نو نا گولی ماری، انہاں لیاقت علی خان گولی ماری، اور گولیاں مارن والے بھی بڑے چول نے، بندے کمندے نہیں ویندے، کسے نو گولی نہ مارو، ویکھو کوئی کردہ کی ہے تے گولیاں مار کے کی تانوں لبدا ہے؟
लियाकत अली खान नूं गोलियां मारियां, बेनज़ीर नूं। मेरे को बंदा कहता इत्थे तो जिहड़ा आउंदा उहनूं गोलियां मार दे, तू की लेना है? बंदे भी कसमें बड़े बड़े, इत्थे तू की लेना है? मैं गल सुन, मैं मदीने वाले सोने दा शान बाद विच बयान करने वास्ते आया। मदीने वाले सोने दी जात पाक दी इज्जत वास्ते मरन लई पहला आया। वो बंदा मर के मदीने वाले दे खाते पै जाए, होर की चाहिए? खत्मे नबूवत पाक पैगंबर सलाम दी। और मेरे दोस्तों असी तो लोग कुल इन्ना सलाती व नुसुकी व महयाया व ममाती लिल्लाहि रब्बिल आलमीन। ओ मालिक कितना मेहरबान है। मेरे दोस्तों मालिक कितना मेहरबान है। तवज्जो फरमाया जे, जिन्हें आमिना दे लाल पैकरे उसनो जमाल साहिब शरफो कमाल मेरे तेरे पीरो मुर्शद मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नूं बड़ा शान ते बड़ा मर्तबा ते बड़ा मकाम अता फरमाया। सुनो फिर मैं क्यों ना कवा, दूसरे नबियां नूं बुलाया, या ज़करिया इन्ना नुबश्शिरुका बिगुलाम। दूसरा मकाम फलम्मा अस्लमा व तल्लहु लिल जबीन व नादैनाहु अय्या इब्राहीम कद सद्दक़तर रोया इन्ना कज़ालिका नजज़िल मुहसिनीन। पर जब मेरे मुस्तफ़ा अलैहिस्सलाम दी वारी आई, त्वाहा मा अंज़लना अलैकल कुरान लितश्का, त्वाहा दी शान वालिया फलकाते जान वालिया, शान तेरी बल्ले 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 बल्ले, शान तेरी बल्ले बल्ले, रब भी सलाम कल्ले दुश्मना दे पैरा थल्ले चादरां विछाण वालिया फलकां ते जान वालिया। देखो हुण उस्ताद जी बिल्कुल स्पीकर नूं नहीं पे छेड़ दे, बड़ी वधिया गल है। कसमें स्पीकर सैट हो गए, इहदा पता यह लगा भी जिस जेड़ा बंदा जेड़े बंदे नूं बार बार गल्लां करे ना वो डिस्टर्ब हो जाता है। किसी नूं बार बार ना छेड़ो। अगर जनाब गल्लां करांगे तो परेशानी बहुत ही वधेगी। सबर करया करो, सबर करया करो। हुण जिहड़ी गल तुहानूं सुनाना चाहना, बड़ा सोहना नाम तेरा, बड़ा सोहना नाम तेरा, उच्चा खानदान तेरा, उच्चा खानदान तेरा, उच्चा खानदान तेरा, उच्चा खानदान तेरा, दाता रहमान तेरा, दाता रहमान तेरा, दाता रहमान तेरा, आयता सुनाण वालिया फलकां ते जान वालिया, तज़किरे निआम तेरे, तज़किरे निआम तेरे हुंदे सुबह शाम तेरे, हुंदे हर आन तेरे, पूरे विच जहान तेरे, सारे विच कुरान तेरे, तज़किरे निआम तेरे, तज़किरे निआम तेरे, सारे विच जहान तेरे, पूरे विच कुरान तेरे, बादशाह गुलाम तेरे, बादशाह गुलाम तेरे, बादशाह गुलाम तेरे, बकरियां चराण वालिया फलकां ते जान वालिया सल्लल्लाहु
अलैहि वालैहि वसल्लम। मेरे दोस्तों, मैं जी बात तुहाडे गोश गुजार कर रहा सा, मेरे मुस्तफा अलैहिस्सलाम दी ज़ात पाक नू अल्लाह ने बड़ियां शाना बड़ियां इज्जतां अता फरमाइयां। एक गल होर भी है, साडे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुजाहिद नबी, आहा मुजाहिद नबी। या अय्युहन नबियो जाहिदिल कुफ़ार वल मुनाफिकीन वग़लुज़ अलैहिम। असा काफरां नाल लड़ना है, असा आपस में नहीं लड़ना, असी लड़ांगे काफरां नाल। नस मुदी नस तेरी हो गई है हुण बस, अम्मा तेरी वैगन लगदी अब्बा तेरा ट्रक। नस मुदी नस तेरी हो गई है हुण बस, जिहाद करो काफरां दे नाल विच कुरान दे आया है। जिहाद क़यामत तक जारी रहना पाक नबी फरमाया है। जो फरमान नबी प्यारे हुंदा है बरहक। नस मुदी नस तेरी हो गई है हुण बस, जिहाद क़यामत की जिहाद जारी रहेगा क़यामत तक। वरफाना लका ज़िक्रक सोने दा तज़किरा क़यामत तक। फिर माशर के मैदान अंदर भी परचम लहराएगा तो नबी अलैहिस्सलाम दा लहराएगा। लिवाउल हमद दा जनाब लिवाउल हमद दा झंडा लहराएगा। इत्थे की है? ऐ जी मरकजी जमीयत अहले हदीस पाकिस्तान दा झंडा है, ऐ जमीयत अहले हदीस पाकिस्तान दा झंडा है, ऐ जी जमातुद दावा दा झंडा है, ऐ जनाब इमरान खान दा झंडा है, ऐ नवाज शरीफ दा झंडा है, ऐ मौलाना फजलुर रहमान दा झंडा है, ऐ सिर्फ जरदारी दा निरा ही डंडा है। वो झंडे वाली गल ही पंजाब तो मुक गई है, हुण निरी सोटी भजाई फिरदा है, तो वह भी इंशाअल्लाह खत्म हो जाएगी। और जनानी मरवाण वालिया साडा तू की खैर खाई करनी, आप बीवी नूं मरवाया। मेरा कसमे दिल करदा है किसी वक्त मैनूं जरदारी किते लभ जाए चौक विच मैं मार मार लितर इहदा धूं कढ दिया कन्नां दे विचों, जा चवल जमाने दिया कदी एडी चंगी बीबी भी किसे मारी। दुआ कर दिओ अल्लाह जरदारी दा ओहो जिहा अंजाम की उस तो वध अंजाम करे। उची आमीन आखो। खुदा दी कसम जेड़ा बंदा करदा है वह भरदा है, जेड़ा बंदा करदा है वह भरदा है। और लोगों सुनो बात मैं कर रहा सा, मेरे मुस्तफा अलैहिस्सलाम मुहाफिज बन के आए, मुजाहिद बन के आए, आबिद बन के आए, जाहिद बन के आए। मैं सदके जावा सिपा सालार बन के आए, जरनैल बन के आए, इमाम बन के आए, साड़ी जिंद जान बन के आए। मैं सदके जावा बदरे मुनीर बन के आए, हर खूबी दी अखीर बन के आए। इन्हां को सिर्फ ना लड़ाइयां सुन लो, साडे हुक्मराना को लड़न के बड़े शेर ने और बयानबाजी के बड़े शेर ने और फेसबुका के बड़े शेर ने, यूट्यूब और जनाब की एक और की गूगल और बेड़ा गर्क हो गया। वो बड़े माहिर ने, इनू इंज कर दियो, इनू इंज कर। वो एक बंदा ना चीचा वतनी का टुर गया सऊदी अरब, वो एक अरबी नाल लड़ पिया, तो अरबी अपने आप वतनी कहते हैं, वतनी। तो पता की कहता अरबी, कहता ओए पाकिस्तानी होएगा तो अपने अब्बे को होएगा आना वतनी। साडा बेली कहता अरबी होएगा तो अपनी बेबे को होएगा आना चीचा वतनी। मेरे तो किसी साडे बेलियां लड़ाइयां बड़ियां। खुदा दा वास्ता जे मैं तुहानू दावत देना चाहना, आओ पाक पैगंबर अलैहिस्सलाम दी गल करिए, सोने मुस्तफा अलैहिस्सलाम दियां। मेरे दोस्तों तारीफा करिए सैयदुल अंबिया अलैहिस्सलाम दियां। आप दी जुबान एडी प्यारी सुनना, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम वन नजमे इज़ा हवा मा ज़ल्ला साहिबुकुम व मा गवा व मा यंतिकु अनिल हवा इन हुवा इल्ला वहयु और एक गल तुहानू सुनावा, जरा तवज्जो फरमाया जे। मैं सदके जावा मुस्तफा अलैहिस्सलाम दी आज़मतां तो, कैसा प्यारा सोना साडा नबी। मेरे दोस्तों गौर करया जे, दिल नबी दे
सदके जावा सोने मुस्तफा अलैहिस्सलाम दियां शाना तो दिल नबी दे प्यार कोलों रजदा ही नहीं सोना एहो जिहा जग विचों लभदा ही नहीं सोने नबी दी जुबान साडे वास्ते कुरान किसे होर दा बयान चंगा लगदा ही नहीं मैं इशारा करना तुसा उदों बोलना है किसे होर दा बयान चंगा मिल के ईमानदारी नाल किसे होर दा बयान चंगा हाँ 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 किसे होर दा बयान चंगा जी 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 किसे होर दा बयान चंगा जिन्नू नबी दी नहीं हुब गया गुमराही विच खुब ओदा बेड़ा गया डुब बन्ने लगदा ही नहीं दिल नबी दे प्यार कोलों रजदा ही नहीं सोना एहो जिहा जग विचों लभदा ही नहीं मैं अगले दिन इस्लामाबाद बैठा था पिंडी साडा भाई है इमरान मुगल साहब उन्होंने घर बैठे सा तीन बंदे आ गए दो बंदियां पग्गां बनिया सन एक बंदा जनाब सिर तो नंगा मैं यार दुआ करो मौलवी हुक्मरान बन जान मौलवियों की हुकूमत बन जाए एक बंदा कहता मैं तुसां की एक गल दसां अगर तुसा ना मर्जी दुआ करो या बद दुआ करो तुसा की गल एक सुना मैं वो बोली अपनी बार मैं तो सादा लफ्ज़ सुना उसने कहा मौलविया की गल सुन लो अगो दुआ करनी जे दुआ कर लो बद दुआ करनी जे बद दुआ कर लो साडे पिंड मौलवी आ गया उन्हें कहा मैं मुल्तान दा वां ऐसी उस तो भी अगे दूर दा उन्हें आके 3-4 गावां रख लियां जनाब वादा वादा गया रहमतां होंदियां गईयां जनाब मौलाना साहब कहने लगे 3 साल के बाद मैं चलिया वहाँ जनाब शादी है मेरी बीवी भी जा रही है उन्हें 8-10 लाख रुपया बंदियां कोलों और बीवी नूं कहा तू अपन सहेलियां कोलों कांटे शांटे वो कि 23-24 तोले सोना कट्ठा किया गावां ट्रक ही पाइया समान पाया चल बई मौलाना साहब उस आख्या उदों का गया अज पिया हुंदा हुकूमत लै लो तुसां तो साडे लेले भी लै जाओ सारे मौलवी इको जाए ते सारे बोलो सारे हुक्मरान भी इको जाए बोलो सारे सारे पीर भी इको जाए खुदा दा वास्ता जे आओ मैं जी बात तुहानूं दसना चाहना पाक पैगंबर अलैहिस्सलाम दे बारे तुहानूं गल सुनाना चाहना वा ध्यान नाल सुनिया जे जरा पीर मेरे दियां धुम्मां सदके जावां सोने मुस्तफा अलैहिस्सलाम आलमे अरवाह दे अंदर तज़किरे व इज़ा अख़ज़ल्लाहु मीसाकन नबिय्यीन लमा आतैतुकुम मिन किताबिन व हिकमा सुम्मा जाकुम रसूलुम मुसद्दिकुल लिमा माकुम लतुमिनुन्न बिही वला तंसुरुन्ना काला अक़ररतुम व अख़ज़्तुम अला ज़ालिकुम इसरी कालू अक़ररना काला फशहदू व अना माकुम मिनश शाहिदीन और मेरे मुस्तफ़ा अलैहिस्सलाम की बात आई तो सुनना लक़द जाकुम रसूलुम मिन अनफुसिकुम अज़ीज़ुन अलैहि मा अनित्तुम हरीसुन अलैकुम बिल मुमिनीना रऊफ़ुर रहीम गल तो एक सुना रहा सा ऐ की हो तूता दी छां मैं तूता दी छां दिया कोई लग दिया मंजूर को सुन मैं आख्या रब दा कुरान होवे आवाज नहीं आई रब दा कुरान होवे नबी जी दा फरमान होवे मक्का मदीना होवे महीना रमजान होवे
रब दा कुरान होवे। अगली गल सुनिया जरा, मिशन जिहाद होवे, मुहम्मदी नमाज होवे, हर मोमिन दुनिया उते जिहादी नवाब होवे, मुहम्मदी नमाज होवे। मैं सदके जावा पाक पैगंबर जनाब मोहम्मद, आखो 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 सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। मैं सुना देना मेरे यार दा बड़ा वेखो जी हाफजा बड़ा जी, ऐस मेरे बेली दा हाफजा बड़ा जी। मैं जेड़ी गल तुहानू सुनाना चाहता सा, बात बड़ी सुनने वाली जे, बात बड़ी सुनने वाली जे। मेरे यार दा हाफजा बड़ा है, शान वखरा आमिना दे लाल दा, फातिमा अली दी जोड़ी बड़ी निराली है, हसनो हुसैन दी शान बा कमाली है, जग ते चर्चा सोने नबी दी आल दा, शान वखरा आमिना दे लाल दा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। दुनिया ते आया मेरा सोना हुसैन नबी, पैदा होया, जरा पीछा हो जा यार, इन्नी आवाज खिंचदा ना प्यार, थोड़ा पीछे। पैदा होया जग ते मेरा यतीम नबी, इंज ते रब यारो किसे नू नहीं जे पालदा, शान वखरा आमिना दे लाल दा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। कसमें साडा एवें लोकी तवा लांदे ने। रात असी पखड़ दे कोल ना हैदराबाद जलसा चौधरी नासर महमूद गखड़ साहब जलसा कीता उन्हां, और एक बंदा सुन के ना कहंदा यार एवें भाबियां नूं बुरा कहंदे रहे। पता शेर केड़े पढ़े सुनिया जा, सुनो फुल्लां दियां हुंदियां ने कई किस्मां, कई रंग ते कई डिजाइन, लोको जिन्हां दी रंगत नू तक तक के पई हुंदी है दुनिया फैन, लोको पर दो फुल आए इस जहान अंदर, जेड़े नबी जी दे दिल दा चैन, लोको सोने नबी जी उन्होंने चुमदे नाले सुंघदे सन, एक हसन दूजा सोना हुसैन, लोको आका दा नवासा आलीशान वेखिया, तीरा थले पढ़दा कुरान वेखिया, पुत्र सोने अली दा जिगर बतूल दा नाजा नाल पलिया, लाडला रसूल दा नबी जी दी चूस दा जुबान वेखिया, तीरा थले पढ़दा कुरान वेखिया। मेरे मुस्तफा अलैहिस्सलाम दिया क्या बातां कर दे हो, हसनैन दे नाने नाल जिन्हां पक्कियां लाइयां ने, उच्ची आखो गूंज पा दो, हसनैन दे नाने नाल जिन्हां पक्कियां लाइयां ने, सोह रब दी सोह रब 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 सोह रब रब सोह रब दी जग अंदर उन आज़मत पाइयां ने, सोने दिया मक्की दिया मदनी दिया प्यारे दिया मिठड़े दिया अनोखे दिया निराले दिया, सोने दिया जुल्फा दी की सिफत बयान करा, खुद रब सच्चे लोगों जिदियां कसमां चाहियां ने।
सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम थे एडे साढ़े प्यारे मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हुजूर दा जवाब नहीं जवाब रहन दे हुजूर दा जवाब नहीं जवाब रहन दे ला जवाब नू तू ला जवाब रहन दे नबी जी दा जवाब नहीं जवाब रहन दे अली और मुर्तजा सानू जान नालों प्यारे ने हसनो हुसैन सोने अखियां दे तारे ने जन्नती नवाब ने नवाब रहन दे जन्नती नवाब ने नवाब रहन दे नबी अलैहिस्सलाम दे बारे रब ने मेरे कोलों शेर चंद बनवाए वो मैं तुहानू सुनाना चाहना चंबा ते चंबेली होर फुल बेशुमार ने थाओ थाई सबना दे सोने महकार ने पर सोने नबी पाक नू गुलाब रहन दे फिर आखो अच्छा अगला शेर सुनावा तुहानू शेर सुन लो ये शेर सुन के बाकी दो अजे होर ने मगर गल बड़ी सुनने वाली है ध्यान करिया जे जरा पाक पैगंबर अलैहिस्सलाम दे बारे माशर वाले दिन जदों धुप ने सताना है सोने नबी पाक सानू सीने नाल लाना है ते कहना की है अल्लाह जी एन मेरे उम्मती एन मेरे उम्मती एन मेरे उम्मती हिसाब रहन दे इस तो अगला शेर सुनावा मौलवी साहब कहते हैं कोई मस्जिद वास्ते पैसों की लोड़ है कड्डो पैसे कड्डो गल सुनो और मौलवी मंसूर तुहानू कह रहा है जो मदीने वाले का गुलाम है और मस्जिद भी कह रहा तुसी अल्लाह के मेहमान हो तो मैं कहना पैसे कड्डो ये अल्लाह वो वक्त ना लिया है कि जलसा सुन के जाओ तो नहर के नालों कह कड भाई लियो लियो पैसे माशाल्लाह ए बिस्मिल्लाह पढ़ी गई है बिस्मिल्लाह रहमान भाई जिन्हों को नहीं वो लिखवाओ भाई बाकी दो शेर ने वो तुहानू सुनाने ने फिर तुसा जाना फिर दुआ करनी है ये मौलाना साहब ने अगे माशाल्लाह 1000 रुपया दिता है या उमैर साहब नू इन्हां दा की नाम है भाई गुलाम रसूल साहब हाजी गुलाम रसूल साहब ने 5000 रुपया माशाल्लाह मस्जिद वास्ते 1000 चौरी काशफ साहब अल्लाह पाक इन्हों कामयाब दुनिया च भी करे तो आखरत के अंदर भी करे चौरी काशफ साहब 1000 रुपया देते उठो भाई उठो सारे औरतां आगे अपील है कांटे कोके तीलियां गलू बंद गजरे और की कहते हैं कड़े वो भी भेज दो वो ना हो मौलाना अब्दुल्ला अंसार साहब कहते होंगे ने एक बीबी कह लगी खामद नूं भी मेरे खामदा मेरा नक खाली है मैनू तीली बनवा दो सके चुप कर महंगाई बड़ी है मेरा तीला नहीं दिया हालात हो जाए बहरहाल तुम इंज करो उठो सारे जरूर हिस्सा पाओ भाई मैं बाकी दो शेर सुनावा फिर मैं तुहाडे कोल इजाजत चाहवां ते लो शेर सोनी लो ए तुसी माशाल्लाह नाल नाल थावन भी करना है इधर गल सुनिया अच्छा मौलाना साहब ने एक और गल की थी मुंजी लिखाओ मैनू दो बिस्मिल्लाह रहमान रहीम मुंजी लिखाओ भाई 10 हाजी गुलाम रसूल भाई आज भाई अल्लाह जानदा फर्स्ट आ गया भी अल्लाह के फजलो करम दे नाल हाजी गुलाम रसूल साहब माशाल्लाह इस मस्जिद दे बानी उन्हें 10 मन माशाल्लाह उन्हें मुंजी कह दी थी अच्छा गल सुनो ज्यादा नहीं तुहाडे कोलों 100 मन मुंजी दे दियो उस तो बाद दुआ करिए लिखवाओ भाई 90 मन रह गई जब मगर लिखवाओ भाई लिखवाओ जज़ाकुमुल्लाह ताला आसनुल जज़ा लिखवाओ भाई बहुत बहुत शुक्रिया लिखा दो
10 मन हो गए जे। अच्छा यार 100 रहन दियो, आई एम वेरी सॉरी, मैं तुहाडे कोल माजरत चाहना, ये 50 मन कर दियो यार, 40 मन और दे दियो। उस तो बाद 2 शेर सुनो फिर दुआ करिए। 40 मन मुंजी चाहिए भाई। मोहम्मद सलीम 1 मन। हैं जी मोहम्मद सलीम भाई 1 मन माशाल्लाह। नाल दसिया हो ना 1 मन भाई सलीम साहब वालों। इलाका भी दसिया हो नाल। बल्ले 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 डॉक्टर मंजूर भाई तेरा अल्लाह भला करे। डॉक्टर मंजूर साहब 1 मन। अजमल साहब लिखाओ यार, लिखा भाई अजमल बेलिया 1 मन अजमल। ये जिदा आप बंदा मन ते पहुंची शान देख इन्होंने की अजमल साहब साढ़े भाई अजमल साहब भाई 3 मन भाई जज़ाकुमुल्लाह ताला बहुत बहुत शुक्रिया देगा इंशाअल्लाह। 3 मन भाई अजमल साहब लिखवाओ भाई, लिखाओ जज़ाकुमुल्लाह ताला। भाई आया मोहम्मद याया 2 मन भाई। मोहम्मद याया साहब 2 मन भाई, 2 मन मोहम्मद याया साहब बहुत शुक्रिया। लिखवाओ भाई लिखवाओ। मज़हरुल इस्लाम CD सेंटर, मज़हरुल इस्लाम CD सेंटर दे प्रोग्राम माशाअल्लाह रिकॉर्ड करने वास्ते आए ने, तुहानू तकरीरां मिल जाएंगियां और मुंजी ते दियो माशाअल्लाह। लो भाई बाकी 2 शेर सुन लो, तुसी चूंकि मेरे पुराने यार हो, बड़ा तुसी दीन वास्ते तावन करदे हो, तुहानू 2 आखिरी शेर सुनाओ। जदों दा कुरान पाक नू दिल विच वसाया है, हदीसे मुस्तफा नू सीने नाल लाया है। छोड़ परा छोड़ परा छोड़ परा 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 छोड़ परा होर कोई किताब रहन दे। मौलाना उमर फारूक ने मौलवी मंसूर नू सरदार गढ़ बुलाया है। मौलाना अब्दुल रज़ाक ताहिर नाल गुनाहगार मंजूर भी आया है। बस मंजूर हुण खिताब रहन दे। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वलाक़िबतुल मुत्तक़ीन वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल करीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा अंसुरिल इस्लाम वल मुस्लिमीन, अल्लाहुम्मा अय्यिदिल इस्लाम वल मुस्लिमीन, या हय्यु या क़य्यूम बिरहमतिका नस्तगीस। अल्लाहुम्मा अइज़्ज़ना फिद दुनिया वल आखिरा वला तुज़िल्लना फिद दुनिया वल आखिरा, अंत वलियुना फिद दुनिया वल आखिरा, तवफ़्फ़ना मुस्लिमीना व अलहिक़ना बिस्सालिहीन। सुबहान रब्बिका रब्बिल इज़्ज़ा अम्मा यसिफ़ून व सलामुन अलल मुरसलीन वल्हम्दुलिल्लाह।